औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तस्बीह अल्लाह ताला की दरूद व सलाम आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मैं राय आबिद अली खरल रास नुक्ता के फ़ोरम से हाज़िर खिदमत मेरे देखने और सुनने वालों को सलाम। आज का हमारा मौजू है कि डॉलर क्यों महंगा हुआ, डॉलर को कंट्रोल किसने करना था, रुपए की कदर किसने मुकर्रर करनी है। हमारे मुल्क में डॉलर महंगा हुआ, पहले रुपया की कदर गिर गई, अब रुपये की कदर मुस्तहकम हो रही है, इंशाअल्लाह ताला बेहतरी आ जाएगी। सवाल ये है कि पाकिस्तानियों की अक्सरियत का डॉलर के साथ कोई नाता नहीं है, कोई तल्लक वास्ता नहीं है। डॉलर की ज़रूरत चंद लोगों को पड़ती है, मसलन नंबर 1 बरामद और दरामद करंदगान को, यानी कि ऐसे ताजर जो बाहर से चीज़ें लेते हैं और बाहर फ़रोख्त करते हैं, या फिर ऐसे पाकिस्तानी तलबा को जो बैरून मुल्क पढ़ने गए हुए हैं, उनको डॉलर की ज़रूरत होती है, या उनके वालदैन ने उनको डॉलर भेजने होते हैं, उनको ज़रूरत होती है। या फिर ऐसे अशखास जो इलाज वगैरह के लिए बैरून मुल्क गए हुए हैं, उनके घर वाले उनको डॉलर भेजते हैं ताकि वो इलाज करवा सके। या फिर ऐसे अशखास जिनके रिश्तेदार गैर ममालिक में हों, वो उनको मिलने जाते हैं तो डॉलर की ज़रूरत होती है, क्योंकि डॉलर इंटरनेशनल करेंसी है। या फिर सियाहत के शौकीन जब बैरून मुल्क सियाहत के लिए जाते हैं, उनको ज़रूरत होती है डॉलर की। या फिर हम ज़ियारात और मजहबी फ़राइज़ अंजाम देने के लिए जब हज करने या उम्रा करने या दीगर ज़ियारत करने के लिए जाते हैं, तो हमें डॉलर की ज़रूरत होती है। तो ये पाकिस्तान के कितने लोग हैं? 5%, 10%, 15%, 20%? आप खुद अंदाज़ा लगा लें। इनको कितनी आसानी से बैंकों के ज़रिए डॉलर मुहैया किए जा सकते हैं। जब बाहर के ममालिक से कोई डॉलर भेजता है तो बैंक के ज़रिए अगर भेजता है तो बैंक वाले उनको रुपया कन्वर्ट करके देते हैं ना। तो इसी तरीके से जब डॉलर लेने हो तो बैंक की कोई ब्रांच को क्यों नहीं मखसूस किया जा सकता। जब किसी ने डॉलर ख़रीदने हो तो उसके लिए भी तो बैंक की कुछ ब्रांचेस को मखसूस किया जा सकता है। क्यों डॉलर को गली मोहल्लों में आटा, दाल, घी, चावल की तरह ख़रीदो फ़रोख्त किया जा रहा है? क्यों डॉलर को तजारत की शक्ल दी जा रही है? अगर डॉलर को तजारत के लिए जैसे आटा, दाल, गंदम, खाद वगैरह है, इसी तरीके से समझा जाएगा, तो फिर माफियाज और दीगर मुनाफाखोर लोग डॉलर को ख़रीदेंगे, उनको स्टॉक भी करेंगे, आम एशिया की तरह बाद में ब्लैक करके बेचेंगे भी, जो पाकिस्तान में हो रहा है। खुद अमेरिका में जो लोग मुकीम हैं, अगर वे पैसे भेजते हैं तो 1000 डॉलर से ज़्यादा भेजें तो अमेरिकी अदारे उनके पास पहुंच जाते हैं, उनकी इनकम टैक्स की रिटर्न मांगते हैं, मुख्तलिफ तरह तरह के सख्त तरीन सवाल करते हैं। वो 1000 डॉलर से कम की रकम भेजते हैं, और फिर अगर वो मजबूर होते हैं कि कोई दोस्त रिश्तेदार आ रहा है तो बाय हैंड दे दी जाए, या इस तरीके से वो करते हैं कि उनका कोई रिलेटिव इधर मौजूद है तो वो उसको थोड़े थोड़े करके, या फिर कोई और तरीके हैं उनके पास, वो इस तरीके से पैसे भेजते हैं पाकिस्तान में या किसी दीगर मुल्क में। जबकि पाकिस्तान में ऐसे कवानीन नहीं है। जो पाकिस्तान के कवानीन हैं उनमें भी अबहाम हैं, कुछ रूल्स भी हैं जो पाकिस्तान को नुकसान ही पहुंचाते हैं। मिसाल के तौर पर ये एक रूल है कि करेंसी डीलर जितने भी डॉलर लेंगे वो दुबई लेके जाएंगे, और पाकिस्तान का स्टेट बैंक जो है वो वहाँ से दुबई से ख़रीद के डॉलर वापस लाएगा। क्यों ऐसी कानून साजी नहीं की जाती कि करेंसी डीलर जो डॉलर लेते हैं, जो गैर मुल्की करेंसी लेते हैं, एक काउंटर स्टेट बैंक में ओपन किया जाए, वहाँ पे आके वो जमा करवाएं, रिपोर्ट करें,
اور اس کے عوض جو جو کرنسی ان کو چاہیے وہ کنورٹ کر لیں. یہ دبئی لے جا کے واپس لانے سے کوئی ڈالر کی شکل بدل جاتی ہے, اس کی ویلیو بدل جاتی ہے, کیا ہوتا ہے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آئی. آپ کو سمجھ آئے تو ضرور کمنٹس کیجئے گا. پھر کرنسی ڈیلرز کے حوالے سے قوانین میں ابہام ہے. کرنسی ڈیلرز جو ہیں, کرنسی ڈیلر کی کمپنیاں جو ہیں وہ SECP کے تحت رجسٹرڈ ہوتی ہیں, اور جب ان کے خلاف اسٹیٹ بینک ایکشن کرتا ہے تو وہ عدالتوں میں پہنچ جاتی ہیں, سٹے لے لیتی ہیں کہ ہم تو SECP کے تحت رجسٹرڈ ہیں, اسٹیٹ بینک تو ہم میں مداخلت کر ہی نہیں سکتا. اور جب SECP ایکشن کرتی ہے تو پھر وہ عدالتوں میں چلے جاتے ہیں کہ ہم تو فائنینشیل سرگرمیاں سر انجام دے رہے ہیں, SECP تو پوچھ ہی نہیں سکتا. تو یعنی کہ نہ اسٹیٹ بینک پوچھ سکتا ہے نہ SECP پوچھ سکتا ہے. تو یہ قانون ختم کیوں نہیں کیا جاتا؟ خود اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق جو کچھ عرصہ بھی ہے جاری ہوئی ہے کہ $225 ارب ہر سال یہ کرنسی ڈیلر غیر قانونی طور پر پاکستان سے باہر بھیجتے ہیں. تو کیوں نہیں ایسے قوانین بنائے جاتے جس کے تحت یہ ابہام ختم ہوں؟ اب ان کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے, کوئی غیر قانونی کام نہیں ہو رہا, ان کو ٹائٹ کیا جا رہا ہے جس طرح کہ ہونا چاہیے. غیر ممالک میں بہت زیادہ سخت قوانین ہیں, پاکستان میں لوز قوانین ہیں. اب یہ دیکھیں کہ افغانستان میں کوئی بھی شخص ڈالر کا کاروبار نہیں کر سکتا, پاکستان میں ہو رہا ہے. ہم بھی تو روک سکتے ہیں, ابھی ہمیں ڈالرز کی ضرورت ہے, اب تو کم از کم ہم روک سکتے ہیں. اب ان کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے, ڈالر کی قدر کم ہو رہی ہے, روپیہ مستحکم ہو رہا ہے. یہ صرف ایک شخص کی کاوش ہے, اس کی کوشش ہے. تو اگر وہ شخص عہدے پہ نہیں رہے گا, نیا آنے والا شخص اسی شد و مت سے یہ کام کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ پالیسی بدلے گی کہ نہیں بدلے گی؟ پالیسی ایک جیسی تب رہے گی جب قانون سخت ہوگا, قانون کے اوپر عمل درآمد کرنا ہوگا. تو جب تک اس حوالے سے قوانین نہیں بنائے جاتے, ایک شخص اتنی محنت کر کے روپے کی قدر کو مستحکم کر رہا ہے, تو پھر دوسرا آنے والے شخص کی کیا گارنٹی ہے کہ وہ یہ میڈیا مہم نہیں چلا دے گا کہ فلاں شخص نے عارضی طور پر ڈالر کی قدر کو 100 سے نیچے رکھا ہوا ہے. اس کا فائدہ عوام کو تھا یا نقصان تھا؟ فائدہ تھا. تو اگر فائدے کی بات تھی تو وہ ہونا چاہیے تھا. نہ صرف ڈالر 100 سے نیچے ہونا چاہیے تھا, بلکہ اس وقت اگر سخت قوانین بنا دیے جاتے, غیر قانونی طور پر جو ڈالر باہر جا رہا ہے اس کو روک دیا جاتا, تو آج یہ صورتحال نہیں ہوتی. اب بھی اگر قوانین سخت نہیں ہوں گے, ڈالر کا ریٹ بعد میں بڑھ سکتا ہے, کیونکہ اس موجودہ قانون کے تحت تو کھلی چھوٹ ہے. امید ہے ارباب اختیار اس کے بارے میں ضرور سوچیں گے اور قانون سازی کریں گے تاکہ پاکستان کو مستحکم کیا جا سکے, پاکستانی عوام کو کچھ ریلیف دیا جا سکے. امید ہے آپ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں.